अहम खबर जुनूबी पंजाब में एक दिन छुट्टी के बाद आज दोबारा से आटे की तकसीम का अमल शुरू। इंतजामिया की तरफ से आटा पॉइंट्स पर खातिर ख्वाह इंतजाम, किसी भी नागहानी सूरत हाल से निमटने के लिए पुलिस एहलकार तैनात। रश कम करने के लिए काउंटर्स की तादाद बढ़ा दी गई। मुतादिद अजला में नए पॉइंट्स कायम, ना कतार ना इंतजार, शहरियों को फौरी आटा फराहम किया जाने लगा। ऐसा इकदाम पर शहरियों की हुकूमत को दुआएं। अहम खबर दे रहे हैं आपको, जुनूबी पंजाब में एक दिन छुट्टी के बाद आज दोबारा से आटे की तकसीम का अमल शुरू। इसी पर मजीद तफसीलात जानते हैं एडिटर रोही अमजद बुखारी से। अमजद बुखारी, बताइएगा, कल ओवरऑल छुट्टी थी तो आज आटे का आगाज हो गया है, इंतजामात की जानिब से क्या इकदाम किए गए हैं? जी बिल्कुल, जुमे की छुट्टी के बाद जो है जैसे ही आज आटा पॉइंट खुले हैं तो मामूल से ज़्यादा रश देखने में आया है, क्योंकि लोग बड़ी तादाद में सेंटर्स पर पहुंचे हैं और सुबह सुबह पहुंचे हैं, क्योंकि लोग रोज़ों के साथ होते हैं तो इसलिए कोशिश ये होती है कि पहले वक्त में ले जाकर आटा ले लिया जाए, इसलिए सुबह सुबह जो है वो आटा सेंटर्स पर रश हो जाता है। लेकिन ये साथ ही हम देख रहे हैं कि इंतजामिया की तरफ से अब काफ़ी सारे इंतजाम बेहतर कर लिए गए हैं और जो रश को कंट्रोल करने के हवाले से और धक्कम पेल से बचाने के हवाले से अब मजीद जो है वो पॉइंट्स बनाए गए हैं, साथ साथ काउंटर्स मजीद बनाए गए हैं और अमले को मुतारिक किया गया है। कोशिश की गई है कि जो लोग वहाँ पर आ रहे हैं उनको ज़्यादा देर खड़ा ना होना पड़े, ख़वातीन के लिए खास तौर पर बैठने का इंतजाम किया गया है और कोशिश ये की गई है कि लंबी कतारों से बच के जो लोग आटा पॉइंट्स पर आते हैं तो उनको ज़्यादा ज़हमत ना और जल्दी आटा मिल जाए। तो आज जो मंजर वहाँ पर इन पॉइंट्स पर देखने के लिए आ रहा है वो ऐसा है कि रश तो ज़्यादा है, लेकिन लोग जो है वो आटे के थैले बड़ी तादाद में लेके निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक जो है वो शिकवा था लोगों का कि उनको जब वो मैसेज कर रहे हैं तस्दीक के लिए तो उनको मैसेज आ रहा है कि वो रजिस्टर्ड नहीं है, तो इस हवाले से भी अब जो है वो हुकूमत ने इक़दाम बेहतर किए हैं और बेहतरीन इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से हट के भी जो है वो रजिस्ट्रेशन हो रही है। और अब बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो वहाँ पर गए हैं तो उनको आटा, जिनको पहले नहीं मिल रहा था, उनको आटा मिलना शुरू हो गया है और अब जो है सूरत हाल काफ़ी बेहतर है। मौसम भी काफ़ी हद तक खुल गया है, मुसलसल बारिशों के बाद जो है वो मसाइल पैदा हो रहे थे और बहुत सारे आटा सेंटर्स पर जो है कीचड़ और पानी इकट्ठा हुआ था, तो वो भी खुश हो चुका है। और जुम्मे की छुट्टी में इंतजामिया ने सूरत हाल काफ़ी बेहतर कर दी है, इंतजामी अमूर को भी काफ़ी हद तक बेहतर कर दी है और आटे का जो फ्लो था, क्योंकि जहाँ फ्लावर मिल्स में आटे की पिसाई, गंदम की पिसाई हो रही है, वहाँ भी एक गुंजाइश है जिसके मुताबिक जो है वो आटा फराहम किया जाना है, तो वो पिसाई का अमल भी जो है वो जुम्मे में मजीद बेहतर हो गया और सप्लाई जो है वो काफ़ी हद तक बेहतर हो गई। तो ये अब आप इसके हुजूम को देख लें कि हम तकरीबन 1,58,00,000 अफराद को जो है आटा, मुफ्त आटा फराहम करना है, तो एक बड़ी तादाद है। इतनी बड़ी तादाद में मुल्क नहीं होते जिनको हम आटा, मुफ्त आटा फराहम कर रहे हैं, तो इतनी बड़ी तादाद को कैटर करना और उनके लिए सारे इंतजाम करना ये कोई आसान बात नहीं है। तो हमें कोई जो फ्लाज नजर आए, जहाँ खामियां नजर आई, वो अब काफ़ी हद तक दूर हो चुकी हैं। अब कोशिश ये भी की जा रही है कि अगले मरले पर जो है वो 10 किलो के 2 थैले जो है वो फराहम किए जाएं जो भी लोग आ रहे हैं, तो ये भी एक अहम मरला है और 2 थैलों में कोशिश भी ये होगी कि कहीं गड़बड़ ना हो सके और सारी सूरत हाल को जो है वो बेहतर किया जाए। ये है कि मुख्तलिफ शहरों में रोज़ाना 1 लाख से ज़ायद आटे के थैले फराहम किए जा रहे हैं, तो ये बड़ी तादाद है। इतने लोगों को मैनेज करना और उनको आटे के थैले फराहम करना, तो इस सारी सूरत हाल में अब काफ़ी हद तक बेहतरी नजर आ रही है। जी, अमजद बुखारी हमारे साथ ही रहेगा। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है रजा मलिक, ब्यूरो चीफ ने। रजा मलिक, बताइएगा कि शहरी सहूलियात से मुतमईन दिखाई दे रहे हैं? तौर पे बहावलपुर में जो सूरत हाल है वो काफी बेहतर है। इस वाले से वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने भी जब बहावलपुर का दौरा किया था तो अपने इत्मीनान का इजहार किया था कि यहाँ जो आटा सेंटर बनाए गए हैं उन पे जो सूरत हाल है वो बाकी शहरों की निस्बत जो है वो काफी बेहतर है और आज भी जो सूरत हाल है वो मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में है और लोग आसानी के साथ कम वक्त में जो है वो लाइन में लगकर अपना मुफ्त आटे का थैला जो है वो हासिल कर रहे हैं। देखिए, ये मुहिम जो है वो गुज़श्ता 12 रोज से जारी है और इस स्कीम के तहत पंजाब भर में जो है वो 2,11,25,000 से ज्यादा 10 किलोग्राम आटे के थैले जो है वो मुफ्त तकसीम किए जा चुके हैं, लोगों को मिल चुके हैं और अभी भी सेंटर्स पर जो है वो लोगों की एक बड़ी तादाद जो है वो मौजूद है। इस वाले से इस तमाम तो सूरत हाल में जो बेहतरी आई, जिस तरीके से वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने मुख्तलिफ इलाकों को खुद दौरे शुरू किया और इंतजामिया को इस हवाले से
तंबीह की, एक वार्निंग जारी की कि जो सेंटर्स पर जो लोग मौजूद हैं उनकी इज्जत नफ्स का मुकम्मल ख्याल रखा जाए और उनको आसान तरीके से जो है वो आटे की फराहमी को जो है उनको यकीनी बनाया जाए। तो इससे यकीनी तौर पे जो है वो गाजी खान डिवीजन और भावलपुर डिवीजन में जो है वो सूरत हाल बेहतर हुई है और इन दौरों के बाद जो है वो इंतजामिया मुकम्मल तौर पर जो है वो अलर्ट नजर आ रही है और एक जो सेंटर्स बनाए गए हैं जहाँ इंतजामिया की गिरफ्त है वो पिछले दिनों में कमजोर नजर आ रही थी, अब उन सेंटर्स पर जो है न सिर्फ सहूलियात का इजाफा किया गया है बल्कि जो आज लोगों के लिए साय का इंतजाम किया गया है और उसके साथ साथ आज जो लाइन बनाई गई है उस लाइन में जो पुलिस एहलकार है उनकी सिक्योरिटी को भी जो है वो इजाफा किया गया है और एक वक्फे के बाद जो आज सिलसिला जो है वो शुरू हुआ है उसे यकीनी तौर पर जो फ्लोर मिल्स में जहाँ मुसलसल 24/7 काम हो रहा था, एक बहुत बड़ी तादाद को जो है वो मुफ्त आटा से फराहम किया जाना था। तो ऐसे में जब बास मकाम पर जो है वो ग्राइंडिंग के इशू आ रहे थे, फ्लोर मिल्स को जो है फूड डिपार्टमेंट की तरफ से बंद करने की इजाजत नहीं थी और मुसलसल काम हो रहा था, तो ऐसे में आटे की क्वालिटी जो है कुछ हद तक मुतासर हुई थी। तो इस पर फौरी तौर पर जो है इसका नोटिस दिया गया और जो है एक रिलीफ फराहम किया गया एक दिन का कि उस दौरान जो है जहाँ जरूरी काम कराए जाने थे वो जरूरी काम मुकम्मल करने के बाद जो ग्राइंडिंग का मरहला है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो दोबारा आज शुरू किया जा चुका है और ऐसे में तमाम इलाकों में जो है वो फ्लोर मिल्स की तरफ से इंतजामिया को भरपूर सपोर्ट के साथ जो है वो आटा फराहम किया गया और इंतजामिया जो है इन सेंटर्स पर एक अच्छे तरीके से जो है वो इसका जो है अमल जो है वो जारी रखे हुए है और मजबूरी तौर पर जो है आटे की तकसीम का जो एक तरीके कार वजह किया गया कि सुबह 6 बजे से ही आटे की तकसीम का जो है वो अमल शुरू कर दिया जाता है। इससे यकीनी तौर पर जो है वो बेहतर सूरत हाल जो पैदा हुई है। ऐसे में बात करें तो भावलपुर डिवीजन में जो है वो 3,10,000 से ज्यादा थैले जो है वो सुबह 6 बजे से जो है वो अब तक तकसीम किए जा चुके हैं। इसी तरीके से डीटी खान की बात करें तो 2.5 लाख थैले जो है वो अब तक तकसीम किए जा चुके हैं सुबह से देखा। तो ऐसे में बड़े लोगों को जो है वो बहुत बड़ी तादाद में जो है वो रिलीफ फराहम किया जा रहा है और इन सेंटर्स पर जो है सहूलियात मुसलसल बेहतर हो रही हैं। ऐसे में सूबाई वज़रा और सूबाई सेक्रेटरीज जो है वो वज़ीर आला की सहूलियात मुसलसल बेहतर हो चुकी हैं। बहुत शुक्रिया अमजद बुखारी आपका हमें अपडेट करने के लिए, ब्यूरो चीफ रजा मलिक आपका हमें अपडेट करने के लिए। मुफ्त आटे की तकसीम का अमल एक रोज के वक्फे बाद दोबारा शुरू। बहावलपुर में अब तक आटे के 10 लाख थैले तकसीम किए जा चुके। रमजान रिलीफ पैकेज के तहत 4,80,000 खानदानों को आटा फराहम किया गया। अब्बासिया हाई स्कूल में आटा तकसीम के बेहतरीन इंतजामात। इस हवाले से मजीद जान लेते हैं ताहिर जोया से। पैकेज के तहत मुफ्त आटा की फराहमी जो है वो जारी है। मैं इस वक्त अब्बासिया हाई स्कूल में मौजूद हूँ जहाँ पर मामूल के मुताबिक यहाँ पर ऑपरेशन जो है जारी है। कल के रोज़ जो छुट्टी थी जुम्मा के रोज़, उसके बाद ये देखा जा रहा था कि हफ्ता के रोज़ जो है वो रश ज़्यादा बढ़ेगा, लेकिन यहाँ पर जो काउंटर्स हैं उनकी तादाद में भी इजाफा किया गया है। 15 यहाँ पर काउंटर्स काम कर रहे हैं और जो कतारें हैं उनकी जो है कतारों में जो लाइनें हैं वो भी कम दिखाई दे रही। हमारे साथ यहाँ पर शहरी मौजूद है जिन्होंने आटा लिया। क्या कहते हैं जी, कितना आपको टाइम लगा है? इंतजामात के बारे में क्या कहेंगे? टाइम बिल्कुल कम लगा है, 5 से 10 मिनट टाइम लगे। बेहतरीन इंतजाम है, कुर्सियाँ शुर्सियाँ का बेहतरीन इंतजाम है, बेहतरीन आटा मिल जाती है जी। तो क्या पंजाब हुकूमत के लिए क्या पैगाम होगा? इतना अच्छा इनिशिएटिव है उनका। ठीक है, बहुत अच्छा इंतजाम है, अल्लाह की मेहरबानी है, ठीक तावन करें पिन गरीबा नाल। ठीक है, मेहरबानी, शुक्रिया। और आप क्या कहेंगे जी? आप मेरी अम्मा बूढ़ी है, दे दूध ले आके ने वो नहीं मिल रहे हैं। ठीक है, हुन ते सामने गए से ठीक है। वो आदे में आपने कितनी दफा स्कैन करवाया ये? आपको 3 दफा। ठीक है, बिल्कुल 3 दफा स्कैन करवाया। पहले तो ये स्कैन भी नहीं हो रहा था, इतना रश था। हुन जरा ना ही दे स्कैन सारे मोबाइल दे वो आदन कोई नहीं। ठीक है, बिल्कुल। यहाँ पर जो शहरी हैं यहाँ पर एक दफा नहीं, 2 दफा नहीं, 3 दफा जो स्कैन करवा रहे हैं, तसल्ली कर रहे हैं कि यहाँ उनका जो अहली है या ना अहली है उसके मुताबिक उनको आटा मिलना है या नहीं मिलना। तो यहाँ पर जिनको आटा मिला है उनका यही कहना है कि आधे घंटे के बाद इनको जो है आटा फराहम कर दिया गया और जो इंतजामात हैं वो काफ़ी बेहतर हैं। जो बनिस्बत एक हफ्ता पहले के जो इंतजाम देखने में आ रहा था, यहाँ पर जो सिक्योरिटी है उसके इंतजाम भी काफ़ी जो है वो बेहतर है। यहाँ पर मेडिकल कैंप भी लगाया गया और यहाँ पर शहरों का यही कहना है कि जो इंसान है वो काफ़ी बेहतर हैं। सिक्योरिटी के इंतजाम भी बेहतर हैं। बहुत शुक्रिया आपका हमें अपडेट करने के लिए। आवाम को मुफ्त आटे की फराहमी के लिए इंतजामिया मुतहरिर। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर का कहरोड़ पक्का के मुफ्त आटा तकसीम पॉइंट्स का दौरा। डीपीओ का ताज मैरिज हॉल और गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल में पॉइंट्स का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर और डीएसपी के इंतजामात के हवाले से डीपीओ को ब्रीफिंग। कहरोड़ पक्का डीपीओ ने आटा तकसीम पॉइंट्स की सिक्योरिटी का भी जायजा लिया। डीपीओ के अमले को आटा पॉइंट्स पर नज़्म ज़ब्त का मुजाहरा करने की हिदायत।
शामिल करते हैं आम खबर। भक्कर में सरकारी गंदम में मिलावट, महकमा फूड इंतजामिया इन एक्शन। इब्तदाई तफ्तीश के बाद असिस्टेंट फूड कंट्रोलर मोतिर, सेक्रेटरी फूड पंजाब मोहम्मद जमान वट्टू के नोटिस पर गुज़श्ता रोज इंक्वायरी टीम ने फैक्ट्री पर छापा मारा। गोदाम से 300 बोरी गंदम तहवील में ली गई थी। अहम खबर दे रहे हैं आपको भक्कर से। सरकारी गंदम में मिलावट, महकमा फूड इंतजामिया इन एक्शन। इब्तदाई तफ्तीश के बाद असिस्टेंट फूड कंट्रोलर मोतिर, सेक्रेटरी फूड पंजाब मोहम्मद जमान बच्चू के नोटिस पर गुज़श्ता रोज इंक्वायरी टीम ने फैक्ट्री पर छापा मारा। गोदाम से 300 बोरी गंदम तहवील में ली गई थी। अहम खबर दे रहे हैं आपको भक्कर में सरकारी गंदम में मिलावट, महकमा फूड इंतजामिया इन एक्शन। इब्तदाई तफ्तीश के बाद असिस्टेंट फूड कंट्रोलर मोतिर, सेक्रेटरी फूड पंजाब मोहम्मद जमान वट्टू के नोटिस पर गुज़श्ता रोज इंक्वायरी टीम ने फैक्ट्री पर छापा मारा। गोदाम से 300 बोरी गंदम तहवील में ली गई थी। भक्कर से खबर दे रहे हैं आपको भक्कर में सरकारी गंदम में मिलावट, महकमा फूड इंतजामिया इन एक्शन। इब्तदाई तफ्तीश के बाद असिस्टेंट फूड कंट्रोलर मोतिर, सेक्रेटरी फूड पंजाब मोहम्मद जमान वट्टू के नोटिस पर गुज़श्ता रोज इंक्वायरी टीम ने फैक्ट्री पर छापा मारा। गोदाम से 300 बोरी गंदम तहवील में ली गई थी। करोड़ लालिसन के बाद रुख करेंगे भक्कर का। आरटी की फराहमी का अमल दोबारा से जारी। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद ईमान का जमेजिया मॉडल बाजार सेंटर्स का दौरा। इंतजामात बेहतर रखने की हिदायत जारी। पंजाब हुकूमत के अहकामात पर जहानिया में भी फ्री आटा पॉइंट पर बेहतरीन इंतजामात की निगरानी असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया इकराम मुस्तफ़ा कर रही हैं। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अबजद हुसैन भुट्टर से। बिल्कुल जहानिया में भी हुकूमत पंजाब की जानिब से मुफ्त आटे के जो पॉइंट है वो लगा दिए गए हैं और इसको मैं इस वक्त जहानिया के जो ख़वातीन सेंटर पर मौजूद हूँ, यहाँ अच्छे इंतजाम देखने में आए हैं और पहले की निस्बत असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया की निगरानी में जो बेहतरीन इंतजाम किए गए हैं। और मेरे साथ इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया इकराम मुस्तफ़ा साहब मौजूद है। मज़ीद से बात करते हैं। मैडम साहब बताइएगा कि रोज़ाना की बुनियाद पर कितना जो आटा वो दिया जा रहा है और इसके अलावा ये भी बताएं कि तमाम शहरी जो अहल हो चुके हैं इनके लिए क्या पैगाम देंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे आपके इल्म है कि हुकूमत की हिदायत के ऊपर जितने भी तमाम लोग हैं इसके लिए अहल हो चुके हैं, तो इस हवाले से हमने माशाल्लाह अपना हमारे पास सफिशिएंट आटे का कोटा जो है वो मौजूद है। आज जो है हमारी सप्लाई लास्ट जो हमारी सप्लाई थी उससे तकरीबन डबल मौजूद है, तो वाफी मिकदार में आटा मौजूद है। तो मेरा यही लोगों को पैगाम होगा कि आप सब लोगों के लिए आटा मौजूद है। आप लोग 25 रमज़ानुल मुबारक तक जो है वो आटा जो आपको हुकूमत की ये जो आपको एक फैसिलिटी अवेलेबल की गई है मुफ्त आटे की, तो आप इसको अवेल कर सकते हैं। इसलिए आप लोग बड़ी तसल्ली के साथ आएँ। वाफिर मिकदार में आटा मौजूद है और सबको आटा मिलेगा। और इस हवाले से मैं दोबारा इस बात को रीट्रेट करना चाहूँगी कि 25 रमज़ानुल मुबारक तक ये जो मुफ्त आटे की जो तरसील है ये जारी और सारी रहेगी। जी बिल्कुल, जैसा कि मैडम साहबा इकराम मुस्तफ़ा साहबा ने बताया है कि तमाम जो शहरियों को वाफर मकदार में आटा मुहैया किया जा रहा है और इसके अलावा इनका ये भी पैगाम है कि 25 रमज़ानुल मुबारक तक आटा वाफिर मकदार में मुहैया किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया अमजद हुसैन भुट्टर आपका हमें अपडेट करने के लिए। डीजी खान डिवीजन में 5,90,000 मैट्रिक टन गंदम खरीदी जाएगी। डिप्टी डायरेक्टर फूड सैयद अयूब बुखारी की रोही से गुफ्तगू। कहते हैं बारिशों की वजह से गंदम की कटाई का अमल सुस्त रवि का शिकार। काश्तकारों को अब तक 15,000 मैट्रिक टन बारदाना जारी कर दिया गया है। मज़ीद जानते हैं आशिर इशफाक से। जी बिल्कुल, बारिशों की बायस गंदम की जो कटाई का अमल है वो सुस्त रवि का शिकार हुआ है। इसी तरह से महकमा फूड की जानब से जो गंदम खरीदारी करनी थी इस हवाले से भी कुछ अमल जो है वो सुस्त रवि का शिकार हुआ है, जबकि अब बाकायदा तौर के ऊपर धूप निकलने का जो सिलसिला वो शुरू हो चुका है और इस हवाले से गंदम की जो कटाई है वो भी शुरू हो चुकी है। बारदाना अजरा का जो सिस्टम है फूड डिपार्टमेंट की जानब से वो शुरू कर दिया गया है। डेरा गाजी खान डिवीजन में कितना गंदम परचेज़ की जाएगी, हमारे साथ मौजूद हैं डिप्टी डायरेक्टर फूड सैयद अयूब बुखारी से। उनसे बात करते हैं। सर, कितना गंदम परचेज़ की जाएगी अब तक? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने डिवीज़न भर में जो टारगेट दिया है वीट प्रोक्योरमेंट का वो 5,90,000 है। उस सिलसिले में जो है बारदाना का इजरा कर दिया गया है जिसका इफ्तिताह कमिश्नर साहब ने कर दिया है। डीजी खान से और राजनपुर में डिप्टी कमिश्नर साहब ने इसका इफ्तिताह कर दिया है। अब तक 15,000 मैट्रिक टन बारदाना जो है वो किसान भाइयों में तकसीम कर चुके हैं और हमारा प्लान था कि इस बारदाने को हम 7 दिन में अनलोड कराएंगे, लेकिन रेनी सीज़न की वजह से अब ये कुछ चंद दिन लेट हुआ है
اور انشاءاللہ ہم پرسوں سے اس کو ان لوڈنگ سٹارٹ کرا دیں گے اپنے سینٹرز میں. اور ہمارے جو سینٹرز ہیں ان میں سیکٹری صاحب فوڈ زمان بٹو صاحب اور ڈائریکٹر فوڈ شوزب سعید صاحب کی ہدایت پر ہم نے فیسیلیٹیشن ڈیسک قائم کی ہیں, جہاں ہم کسان دوستوں کو کسان دوست پالیسی کے تحت فیسیلیٹیٹ کریں گے. وہاں ٹینٹیج کا انتظام کیا گیا ہے, ان کے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا ہے, اور ان کو پراپرلی بریف کیا جائے گا, اور ان سے باردانہ جو ہے فیلڈ باردانہ ان سے وصول کیا جائے گا. جی بالکل, فیلڈ باردانہ وصول کیا جائے گا. کاشتکاروں کے لیے, کسانوں کے لیے سینٹرز پر بہتر سے بہتر انتظامات بھی کیے گئے ہیں, اور اس حوالے سے گندم کی جو خریداری کا عمل ہے وہ بہتر سے بہتر انتظامات کیے گئے ہیں. بہت شکریہ عاشر اشفاق آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. اوگرا کی جانب سے ایل پی جی کی قیمت میں بڑی کمی. ایل پی جی 48 روپے 77 پیسے سستی ہو کر 229 روپے فی کلو مقرر. ملتان شہر کے ریفلنگ اسٹیشنز پر صورتحال برعکس. عام مارکیٹ میں 250 سے 270 روپے کلو فروخت. دکاندار کا کہنا ہے کہ ہمیں لائٹ سے مہنگی ملی. رکشہ ڈرائیور بدستور ریلیف سے محروم ہے. مزید تفصیلات شکیل سلطان سے جانتے ہیں. جی, گزشتہ رات اوگرا کی جانب سے 48 روپے گیس کی قیمت میں کمی کی گئی تھی. ایل پی جی کی قیمت جو ہے وہ پہلے 272, 270 اور 280 تک فروخت ہو رہی تھی. قیمت کم ہو کر 229 روپے سرکاری ریٹ مقرر کیے گئے. لیکن اس وقت مارکیٹ میں صورتحال جو ہے وہ برعکس نظر آ رہی ہے, کیونکہ 1 اپریل سے آج سے اطلاق ہونا تھا قیمتوں کا, لیکن وہ اطلاق نہیں ہوا. گیس جو ہے بدستور 260, 250 روپے میں فروخت ہو رہی ہے. اس حوالے سے دکانداروں سے جانتے ہیں کیا وجہ ہے کہ قیمت کم بھی کر دی گئی ہے لیکن اس قیمت پر فروخت نہیں ہو رہی. کیا کہنا چاہیں گے, کیا اعداد و شمار ہیں ان تمام چیزوں کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل اوبرا کا اعلان ہوا ہے, گیس میں کمی آئی ہے. 12 بجے کے بعد اس پہ عمل درآمد ہونا تھا, لیکن جتنی کمی آئی ہے اتنا عمل درآمد نہیں ہوا. تقریباً ایک سلنڈر جس کے پیچھے 300 روپیہ کم کی ہے فیکٹری کمپنی والوں نے. کمپنی والوں کو کہنا یہ ہے کہ کم از کم 3 دن لگیں گے پھر اصل قیمت پہ آئے گی. اب 300 روپے جو سلنڈر کے پیچھے کم کیا ہے اس کے اندر 45 kg گیس ہوتی ہے, اور یہ تقریباً پڑ جائے گی 242-43 روپے میں. کرایہ ڈال کے 245 روپے میں پڑ جائے گی. ظاہر ہے جب 245 روپے پڑے گی تو دکاندار اس کو 50-55 تو بیچے گا, اس کا حق ہے, کیونکہ اس نے دکان کا کرایہ بھی دینا ہے, ملازم کی تنخواہ بھی ہے, باقی بھی اخراجات ہیں. لیکن گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کو فوراً دبائیں کمپنی والوں کو. جو اوبرا کا ریٹ ہے اس پہ گیس اپنا قیمت پہ لائیں. اگر اس قیمت پہ آ جاتی ہے تو یہ تو 230 روپے 20-30-40 اپنا تقریباً 230 روپے میں بکے گی. یہاں پہ جو رکشہ ڈرائیورز ہیں یا پھر گھریلو جو ایل پی جی استعمال ہوتی ہے ان کو جو 48 روپے کمی. شکیل سلطان آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. ماہ سیام میں دسترخوان کی شان بننے والی کھجور کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ. گزشتہ سال کی نسبت رواں سال کھجور کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی. ایرانی کھجور اس سال 500 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہی ہے. شہری پریشان. مزید جانتے ہیں صادق آباد سے ہمارے نمائندے ملک جاوید انور سے. جی بالکل, ماہ رمضان رحمتیں, برکتیں اور بخشش کا مہینہ ہے. اس مہینے میں جو ہے وہ خاص طور پر کھجور کی مانگ میں کافی اضافہ ہو جاتا ہے, کیونکہ افطار کے ٹائم جو ہے کھجور جو ہے وہ دسترخوان کی زینت بھی بنتا ہے. کچھ خواتین بھی ہمارے سے موجود ہیں جو مارکیٹنگ میں کھجور خریدنے کے لیے ہیں. اماں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ کھجور اس دفعہ بہت مہنگی ہے. یہ رمضان میں روزہ کی زینت ہے, اس وقت اس کے ساتھ روزہ افطار کیا جاتا ہے. پچھلے سال کے ساتھ ڈبل ریٹ ہے. پچھلے سال 250 ہے, اس دفعہ 500 ریٹ ہے. جی بالکل, ان کا یہی کہنا کہ پچھلے سال کی نسبت اس سال جو ہے وہ کھجور کے ریٹ میں کافی اضافہ کر دیا جاتا ہے, کیونکہ کھجور کے ساتھ روزہ افطار کرنا سنت بھی ہے. دکاندار بھی موجود ہیں. سر کیا وجہ ہے, کیوں اتنا ریٹ میں اضافہ ہو گیا ہے؟ دیکھیں بھائی, جیسے یہ سیلاب وغیرہ آئے نا, اس کی وجہ سے کافی ریٹ بڑھے ہوئے ہیں, کیونکہ پچھلے سال تو ریٹ تقریباً 250-300 تھا. پہلے تو یہ جو سکھر والی کھجور ہوتی تھی, یہ اگر ہوتی تو اس کا ریٹ اتنا نہیں ہوتا تھا. وہ بھی اس بار بارشوں میں بہت زیادہ خراب ہوئی ہے, تو اس کی وجہ سے نا کافی ریٹ بڑھے ہوئے ہیں. دکانداری پہ کیسے فرق ہے؟ بس دکانداری بھی کافی فرق پڑا ہے. تو گاہک بھی بہت ادھر بدزن ہوتا ہے. گاہک بھی کہتے ہیں کہ کیا کرے اتنی مہنگی کھجور ہے, یہی کھجور ہوتی جس سے بندہ افطار کرتا ہے.
جی بالکل اس سال جو ہے وہ کھجور کی فصل بہت کم ہوئی ہے، جس کی وجہ ہے کہ سندھ میں جو ہے وہ سیلاب اور بارشوں کی وجہ سے کھجور کی فصل جو نہ ہوئی، جس کے باعث جو ہے کھجوروں کے ریٹ کافی بہت شکریہ ملک جاوید انور آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور اب بات کرتے ہیں سیاسی گہما گہمی کی۔ ملتان میں تحریک انصاف میں بڑی پھوٹ، ٹکٹ کی جنگ شدت اختیار کر گئی۔ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی شیخ طاہر کی ناراضگی کھل کر سامنے آ گئی۔ شیخ طاہر کا شاہ محمود قریشی کے حلقے سے الیکشن لڑنے کا اعلان، وائس چیئرمین پی ٹی آئی کو سرپرائز دینے کا اندیا دے دیا۔ اس بارے میں مزید جانتے ہیں جنید انور سے۔ جی جنید، آگاہ کریں۔ آج بالکل پنجاب اسمبلی کے انتخابات تو ملتوی ہو گئے، مگر تحریک انصاف کے اندر گروپنگ کی ایک جو بڑی وجہ ہے وہ پنجاب اسمبلی کے انتخابات ہی تھے۔ پی پی 217 شاہ محمود قریشی اور زین قریشی کا صوبائی حلقہ بھی سمجھا جاتا ہے۔ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی اور رہنما تحریک انصاف شیخ طاہر ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو کہ خود تحریک انصاف کی ٹکٹ سے صوبائی حلقہ 217 سے امیدوار ہے، بات بھی کریں گے۔ پی پی 217 پہلے یہاں سے مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب الیکشن لڑے اور وہ لوز کر گئے تھے۔ پھر اس کے بعد مخدوم ہم نے اپلائی کیا تھا، پھر مخدوم زین صاحب نے کہا جی میں نے الیکشن لڑنا ہے، تو انہوں نے الیکشن لڑ کر ون کیا، ہم ان کے ساتھ تھے۔ تو ہر ورکر کا حق ہے کہ وہ اپلائی کرے۔ زین قریشی صاحب نے بھی اپلائی کی ہوئی ہے، ہم نے بھی اپلائی کیا ہوا ہے۔ انشاءاللہ 217 میں آپ کو سرپرائز ملے گا انشاءاللہ۔ تو شیخ صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ زین قریشی چونکہ وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کے بیٹے ہیں، پارٹی میں ان کا ایک مقام ہے، ان سے ٹکٹ لینا تحریک انصاف میں آسان کام ہوگا؟ نہیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے تحریک انصاف کی ٹکٹ انشاءاللہ ایک ورکر کو ملے گی۔ پاکستان تحریک انصاف ہمارے قائد عمران خان صاحب جو فیصلہ کریں گے انشاءاللہ ہم اس پہ عامل ہیں۔ رانا عبدالجبار صاحب بھی میدان میں موجود ہیں، آپ بھی ٹکٹ کے خواہش مند ہیں، دونوں شاہ محمود قریشی صاحب کے قریبی سمجھے جاتے تھے اور اب دونوں ان سے ناراض ہیں، کیا وجوہات؟ نہیں، ناراض تو نہیں ہے، انشاءاللہ ہم ٹکٹ کا امیدوار ضرور ہیں، ناراض نہیں ہے۔ انشاءاللہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھے، ہیں اور کھڑے ہیں انشاءاللہ، اور ٹکٹ اپلائی کرنا سب کا حق ہے، وہ ہم نے اپلائی کیا ہے۔ ٹکٹس ہیں وہ عمران خان کے کہنے پر جو ہے وہ کارکنان کو ملیں گی اور وہ الیکشن لڑنے کا جو شکریہ ملک جنید انور آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ملتان میں ریلوے انتظامیہ مسافروں کو سہولیات دینے میں مکمل ناکام۔ جنوبی پنجاب کے سب سے بڑے ریلوے اسٹیشن پر سیکیورٹی کے ناقص انتظامات، ناقص صورتحال کے باعث مسافر بھی غائب۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے رانا بلال سے۔ جی بالکل، ریلوے انتظامیہ مسافروں کو سہولیات دینے میں مکمل طور پر ناکام۔ بات کریں سیکورٹی کے حوالے سے، صفائی کے انتظامات کے حوالے سے، اوور آل اسٹیشن کی صورتحال کے حوالے سے، ملتان ریلوے اسٹیشن کی میں بات کروں، یہ جنوبی پنجاب کا سب سے بڑا ریلوے اسٹیشن ہے۔ ادھر ہم سیکورٹی کی صورتحال کی بات کریں تو سیکورٹی کی صورتحال بالکل ناقص دکھائی دیتی ہے۔ آنے والے مسافروں کا نہ ہی تو سامان چیک کیا جاتا ہے اور نہ ہی مسافروں کی چیکنگ کی جاتی ہے۔ کیا کہیں گے، سیکورٹی کے انتظامات ناقص ہیں، صفائی کی صورتحال کوئی نہیں ہے، ٹرینوں کے اندر انفارمیشن دینے والا کوئی نہیں ہے، کیا کہنا چاہیے؟ سامان یہاں سے ہم اندر آئے ہیں، کسی نے کوئی سامان ہمارا چیک نہیں کیا۔ اس کے بعد ٹرین کی انفارمیشن پتہ کرنے کی کوشش کی ہے تو وہاں پہ بندہ اویلیبل نہیں تھا، تو اس لیے ویٹ کرنا پڑ رہا ہے، ادھر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد موبائل چارج ختم ہوا ہے تو لائٹ ہی نہیں ہے یہاں پہ چارج کرنے کے لیے کہ موبائل کہاں سے چارج کریں، تو اس لیے بہت پریشانی ہے۔ صبح سے آئے ہوئے ابھی ٹرین کا بھی کوئی اتا پتہ نہیں ہے کب آ رہی ہے کب نہیں آ رہی، کوئی صحیح طرح سے کوئی صورتحال بتا ہی نہیں رہا کہ صحیح طرح سے کوئی انفارمیشن بھی نہیں دی جا رہی، نہ ہی تو صفائی کی صورتحال ہے۔ کیا کہیں گے، ٹرینوں کے اندر گندگی مچی ہوئی ہے، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ ٹرینوں کے اندر گندگی مچی ہوئی ہے، نہ صفائی ہوتی ہے، نہ لانی نہ دینی، واش روم میں پانی نہیں ہے، چیکنگ نہیں کی جاتی سامان کی، کیا کریں۔ ٹرین بہت لیٹ آ رہی ہے، ٹرین ادھر ہے نہیں ہے، لائٹ بھی گئی ہوئی ہے۔ مسافر مطالبہ کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ لہٰذا ٹرینوں کی ٹائمنگ کے حوالے سے بہتر کیا جائے، صفائی کے حوالے سے انتظامات بہتر کیے جائیں اور سیکورٹی کو بہتر کیا جائے تاکہ جو ان کو پریشانی کا سامنا ہے اس سے بچا جا سکے۔ جی بہت شکریہ رانا بلال آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ خانپور سے خبر دیں گے آپ کو، میپکو ٹیم کا رمضان المبارک میں احسن اقدام۔ سپرنٹینڈنٹ انجینئر میپکو شفیق الرحمان کی سربراہی میں بجلی کی فراہمی بحال۔ خانپور کنٹرول روم سے بجلی کی بلا تعطل فراہمی جاری۔ ایکسین میپکو خانپور بارش کے باعث تمام فیڈر سے بجلی کی سپلائی جاری۔ شکایات سینٹرز میں میپکو عملہ الرٹ ہے۔ اقبال بھٹو کا کہنا ہے کہ ایمرجنسی کی صورت میں ایمرجنسی ٹرانسفارمرز ٹرالیاں موجود ہیں۔ رمضان المبارک میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی جاری رہے گی۔
وزیر اعلیٰ پنجاب کا قائد اعظم میڈیکل کالج اور وکٹوریہ ہسپتال کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ نے ہسپتال میں ملنے والی سہولیات اور ادویات بارے دریافت کیا۔ پرنسپل قائد اعظم میڈیکل کالج صوفیہ فاروق کی روحی سے گفتگو میں کیا کہنا ہے، جانتے ہیں محمود ظہیر سے۔ جی، وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی صاحب نے بہاولپور قائد اعظم میڈیکل کالج اور وکٹوریہ ہاسپٹل کا دورہ کیا۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت پرنسپل ہیں میڈیکل کالج کی، قائد اعظم میڈیکل کالج کی صوفیہ فاروق صاحبہ۔ میم، آپ نے کیا دیکھا کہ اینڈ یوزر کو انہوں نے سب سے زیادہ پوچھا کہ آپ لوگوں کو کیا ڈیلیور ہو رہا ہے، یہ اچھی بات تھی یا کچھ اور آپ نے ان کے دورے میں محسوس کیا؟ دو باتیں بہت ہی اسٹرائکنگ تھیں میرے نزدیک۔ میرے لیے بڑی سرپرائزنگ بات تھی کہ چیف منسٹر کسی صوبے کا وزٹ کرے اور کوئی پروٹوکول نہیں تھا، کوئی بلاکڈ نہیں تھا، کوئی وہ جو کہتے ہیں وہ روٹ نہیں لگے ہوئے تھے۔ ہی واز ان دی ہاسپٹل اینڈ نو بڈی کوڈ ٹیل کہ چیف منسٹر ہاسپٹل کے اندر موجود ہیں اور وزٹ کر رہے ہیں۔ سم اور دی ادر دیٹ واز اے ریفریشنگ چینج، آئی ریلی لائک دیٹ۔ اینڈ جب انہوں نے وزٹ کیا بھی تو ان کا زیادہ فوکس جو تھا وہ پیشنٹس کے اوپر تھا کہ پیشنٹ کے کمفرٹ لیول کتنا ہے، پیشنٹ کا سیٹسفیکشن لیول کتنا ہے، ویدر ان کو میڈیسنس فری آف کاسٹ مل رہی ہیں یا نہیں مل رہی ہیں۔ انہوں نے اسپیشلی تمام ایمرجنسی کا وزٹ کیا اور خاص طور پر وہ ریڈیولوجی سیکشن میں بھی گئے اور وہاں پہ انہوں نے ایک ہی بات پوچھی کہ آپ سے کسی ٹیسٹ کے پیسے تو نہیں لے رہے۔ آئی تھنک دس از سم تھنگ وچ شوڈ بی ریگولرلی مانیٹرڈ، اور اس سے کوئی حرج نہیں ہوتا، اس میں آپ کو ہاسپٹل کی پرفارمنس اور ایویلیوشن کا بھی اندازہ بہتر ہو جاتا ہے۔ لیٹر آن انہوں نے کارڈک سرجری سینٹر کا دورہ کیا۔ کارڈیولوجی اور کارڈک سینٹر میں ان کا انیشیٹو ہے پرائمری کورونری اینجیوگرافی کا، تو پرائمری کورونری اینجیوگرافی بہاولپور کارڈک سینٹر میں بہت ایفیشینٹلی الحمدللہ چل رہی ہے، اینڈ ہی واز ویری سیٹسفائیڈ ود دی لیول آف سروسز جو وہاں پہ موجود تھیں۔ اور وہاں پہ بھی انہوں نے پیشنٹ سے یہی بات کی کہ کوئی دوائی ان کو لانی تو نہیں پڑ رہی، علاج فری ہو رہا ہے، ڈاکٹرز کا رویہ کیسا ہے۔ تو اوور آل الحمدللہ بہاولپور کا وزٹ بہت اچھا رہا ہے۔ اس سے جاننے کی کوشش کی ہے وداؤٹ اینی ایفیشنسی کہ یہ کر لیں وہ کر لیں، اینڈ یوزر سے جاننے کی کوشش کی ہے۔ بہت شکریہ محمود ظہیر آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔